25 मई को यासीन साहब के ख़िलाफ़ 2 लाइफ इम्प्रिजनमेंट अनाउंस की गई और उनको लॉयर की भी इजाज़त नहीं दी गई और उनको एक डेथ सेल में रखा हुआ है तब से पिछले 4.5 ईयर्स से तिहाड़ के। और हम एज अ फैमिली भी नहीं उनसे मिल सके, ना उनसे टेलीफोन पे बात करने की इजाज़त थी, क्योंकि अब आप लोगों के अंदर काफ़ी अवेयरनेस आ गई है बिकॉज सोशल मीडिया के थ्रू जो पैलेस्टाइन की वीडियोस आपको आ रही हैं, एक लिहाज से ये एक आई ओपनिंग भी है फॉर द वर्ल्ड कि ये पहली ऐसी एक जंग सबके सामने आई है जिसके अंदर आपको जेनोसाइड के विजुअल्स जो हैं लाइव, कोई मूवी के नहीं है या कोई वर्ल्ड वॉर 2 के नहीं आ रहे, बिल्कुल क्लियर वीडियोस हैं आपके मोबाइल्स पे, एवरी सेकेंड ट्विटर इज ट्रेंडिंग दैम और नई से नई आप देख रहे होते हैं। बट आज के दौर में 21st सेंचुरी के दौर में इट इज़ 1/3 ऑफ गाजा ऑफ इस्लामाबाद जो उसका साइज़ है, और कश्मीर इज़ अ ह्यूज नेशन, उसका साइज भी बहुत बड़ा है और अट्रॉसिटीज़ का लेवल लाखों में है। कश्मीर का अनअकाउंटेड है, चाहे वो हाफ विडोज़ हैं, हाफ मदर्स, हाफ ऑर्फन्स, बॉन्ड ऑर्फन्स, क्या क्या लेबल्स नहीं मिले और टाइटल्स ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के, क्योंकि ह्यूमन राइट्स का डे है। चाहे वो ह्यूमन शील्ड्स की बात हो, चाहे वो एपिडेमिक हो ऑफ ब्लाइंड आइज इन कश्मीर। जस्ट इन 2016 एंड 2017 ऑलमोस्ट 1.5 ईयर के अंदर 2000 से ज़ायद रिकॉर्डेड पैलेट के विक्टिम्स थे। तो हमारे तो विजुअल्स हार्डली निकलते हैं 21st सेंचुरी में, जब सैटेलाइट का इमेज है, तो जब कभी हिस्ट्री लिखी जाएगी, जब कभी एक्सेस दी जाएगी दुनिया को वहाँ पे जाने की, जो मोस्ट डिफ़िकल्ट प्लेस टू एक्सेस इन द होल वर्ल्ड, पैलेस्टाइन की भी चीज़ें निकल रही होती हैं लम्हा बलम्हा जो हो रहा है, या उनके लीडर्स भी बाहर के मुल्कों में ट्रैवल भी कर रहे होते हैं, उनके यहाँ बाहर से दुनिया भी आ रही होती है, इंटरनेशनल मीडिया हाउसेस भी वहाँ पर ओवर द डेकेड्स होते हैं, उनकी बेशक उन पर अटैक कर दिए जाते हैं, बहुत वहाँ पे एट्रॉसिटीज़ होती हैं, बट बच्चों को जिस तरह टारगेट किया जाता है, बट कभी भी वो एग्जैक्ट जो ग्राउंड पे सिचुएशन है मकबूजा जम्मू कश्मीर में वो किसी को नहीं पता, सवाए उनको कि जो वहाँ पे रहते हैं, जो सागर साहब बात कर रहे हैं, जो वहाँ की जेल्स हैं, चाहे मतीन साहब हों, चाहे वानी साहब हों, हम लोगों को बहुत पता है कि वहाँ पे, मुझे भी इसलिए पता है क्योंकि यासीन साहब को भी उन जेलों में जाके मिलना, और फिर छोटी सी बच्ची को भी उसने लास्ट ईयर अवार्ड भी अपने वालिद का लिया था, ह्यूमन राइट्स काउंसिल का ही, रज़िया आई थी यहाँ पे, तो इस बच्ची को भी, शी वॉज ओनली 2 years old व्हेन शी वॉज अटैक्ड बाय द इंडियन फोर्सेस इन अ प्रिजन, बॉडी सर्च उसकी हुई थी एंड शी वॉज जस्ट 2, और वो उसका ये था कि वो अपने फादर को मिलने जा रही थी, हु वाज द पीसफुल पॉलिटिकल लीडर ऑफ दिस मूवमेंट ऑफ फ्रीडम। और जो कि आज के दिन, क्योंकि ये दिन भी जो हम मनाते हैं, एज यू ऑल नो, ये एक डिक्लेरेशन है ह्यूमन राइट्स की जो 1948 के अंदर आई थी कि रिगार्डलेस ऑफ कास्ट, कलर, क्रीड और रिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर, रिलीजन, नेशन, एवरी ह्यूमन बीइंग इज़ इक्वल। और बट समहाउ जो ये सिलेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन है ऑफ लॉ, जहाँ पे द पावर्स दैट बी उनको सूट करती है, वहाँ पे ये यूटिलाइज होता है, मगर स्पेशली जो मार्जिनलाइज्ड और सबसे डिप्राइव्ड और वल्नरेबल नेशंस हैं दुनिया के अंदर, और जो जिनके लिए यूनाइटेड नेशंस असल में बना था, एक तो कश्मीर और पैलेस्टाइन का मसला है, आज तक ये हल नहीं हुए। तो इसका यही मतलब है कि अब लिप सर्विस है या कंडेमनेशंस हैं या रेजोल्यूशंस ही रह गई हैं हमारी पेंडिंग, बट प्रैक्टिकली कोई भी इन अप्रेसर्स को अंडर इंटरनेशनल लॉ चैलेंज नहीं कर रहा अकॉर्डिंग टू इनके ऊपर। तो जो ये जेनोसाइड है, जो दुनिया का हाईएस्ट क्राइम है दुनिया के अंदर, एक तो इंडिविजुअल टारगेट किलिंग होती है, इंडिविजुअल रेप केस होता है, कोई इंडिविजुअल कर रहा है या कोई ग्रुप ऑफ पीपल टारगेट कर रहे हैं, बट ये दुनिया में नहीं सुना ना देखा कि स्टेट स्पॉन्सर्ड फुल फ्लेज्ड जो है एक पूरी कौम को ग्रेव के अंदर, ग्रेव यार्ड्स के अंदर दफन किया जा रहा है। एक ग्रेव में पता नहीं कितने लोगों को दफनाया हुआ है, कितनी अनमार्क्ड ग्रेव्स हैं, कितनी ज़्यादा वहाँ पे डेड बॉडीज़ ऐसी हैं जो कि वापस हमें नहीं मिली अपने प्यारों की, चाहे वो मकबूल बट शहीद की बात हो, चाहे वो अफजल गुरु की बात हो शहीद की। तो अभी भी गिलानी साहब की जो ग्रेव है, इट इज़ अ सब्जेक्ट, तो मतलब कि ना जिंदा में राइट है कश्मीरी का, ना एक मुर्दा का राइट है। और जब मैंने चार्ज लिया तो सबसे पहले व्हाट आई डिड वाज, क्योंकि हमारी एक पूरी की पूरी एक जद्दोजहद ही कश्मीरी कौम की जो है
وہ ایک کیونکہ سب دنیا کا سب سے بڑا اوپن پریزن ہے تو ایک گھٹن ایک جیل کے اندر زندگی گزارنا لوگوں کا وہاں پہ اور بلیک لاز اور ڈریکونین لاز کو فیس کرنا جو کہ ہندوستان کی آرمی کو کمپلیٹ جو ہے وہ ایک بلینک چیک دے دیتے ہیں. تو اس طرح کے ماحول سے جب میں نے یہ 1-2 مہینے کے لیے لیا ہے چارج, جس میں میں نے ایک 100 ڈے پلان بھی بنایا جو ہمارا آن گوئنگ چل رہا ہے, اس کے اندر ایڈوکیسی, اس کے اندر کیمپینز, کیونکہ بڑے لیول کی آپ چیز نہیں کر سکتے انٹرم سیٹم کے اندر, بٹ پھر بھی بہت اچھا اس کا فیڈ بیک آ رہا ہے. اور جو شہزاد نے بات کی بالکل ٹھیک کہی ہے کہ یوتھ کو کس طرح انگیج کرے, اس کے اوپر بھی ہم ایک ایسا ایک پالیسی لے کر آ رہے ہیں ہیومن رائٹس کی منسٹری کی طرف سے ہم لوگ, تاکہ کشمیر کاز بھی جو ہے کیونکہ سب سے بڑی گروس ہیومن رائٹس وائلیشن یہاں پہ ہے تو اسٹیبلش کیے جائیں باقاعدہ ان آل دی یونیورسٹیز آف پاکستان کشمیر سینٹرز, اور تھنک ٹینکس ہوں گے اور اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. ایجوکیشن منسٹر ان سب کے ساتھ ڈسکشن ہو رہی ہے اس کے اوپر, اور یہ میگا اسکیل پہ کیونکہ شارٹ ٹرم میں جو چیزیں فیزیبلی کر سکتے ہیں. اور دوسری بات یہی ہے کہ ایک جو بھی کوئی نئی رجیم آتی ہے پاکستان کے اندر, فارن آفس کے انڈر ایک اسٹرانگ انٹرنیشنل لاء کا ایک لیگل سیل چاہیے ہم لوگوں کو, جو پچھلے 5-6 سالوں سے ساری کشمیری جمہوریت کی اور جو لیڈرشپ ہے ہماری کہ اس لا فیئر کو جو لیٹسٹ فارم آف وار ہے, کوئی بامز نہیں ہے, کوئی ایکسپلوژنز نہیں ہے, کوئی ٹینک نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, بس اٹ از جسٹ ایک پریزیڈینشیل آرڈر کے تھرو اس نے سارے کشمیریوں کو انڈیا نے اسٹیٹلیس کر دیا, اپنی زمین پہ ریفیوجی بنا دیا, پھر انہوں نے پارلیمنٹ سے پاس کرایا, اب سپریم کورٹ سے بھی آ جائے گا ان کا. تو یہ ایک لا فیئر کیا ہے, تو اس کو جب تک ہم انٹرنیشنل عدالتوں میں نہیں لے کے جائیں گے اس میٹر کو, اس کو اس اینگل سے نہیں لیں گے تو بہت مشکل ہو جائے گا. تو ان دی اینڈ آپ سب کی میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے کشمیر کو ہائی لائٹ کیا ہے, اور یہ ایک آن گوئنگ جرنی ہے, اور اس کے اندر بہت ضروری ہے کہ پاکستان کا جو یوتھ ہے وہ اونرشپ لے کشمیر کاز کی. صرف تب اونرشپ نہ لے جب دیکھے کہ یہاں پہ کوئی جنگ چل پڑی ہے, یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے جو کشمیری قوم ایک ڈیفنس لائن بھی ہے پاکستان کی, اپنی آزادی کی سٹرگل تو لڑ ہی رہے ہیں, مگر جس طریقے سے انہوں نے دشمن کا مقابلہ نہتے کیا ہوا ہے, اور آپ کا سارا جو پانی ہے وہ بھی انہی کے خون سے آتا ہے, کشمیریوں کی تحریک سے آتا ہے, تو یہ بہت ہی گہرا رشتہ ہے. اور آپ خود بھی اگر دیکھیں ایک لائف لائن ہوتی ہے پانی, اور آپ کی ایک ایگریکلچر اکانومی ہر لحاظ سے دیکھا جائے تو شہرگ ہے یا آپ کی کشمیری, تو جیسے بھی ہوں وہ اپنا مقابلہ کر لیتے ہیں. مگر افسوس اس بات کا ہے کہ پاکستانی آپس میں ہی جو ہے لڑتے رہتے ہیں, جو نیشنل ایشوز ہوتے ہیں اس کے اوپر آپ لوگوں کو ایک نیشنل اسپرٹ کے ساتھ, آپ کو ایک یونیفائڈ اسپرٹ کے ساتھ, چاہے جو بھی آپ کے پولیٹیکل ڈفرینسز ہوں ان کو سائڈ پہ کریں. شہرہ کٹ کی ایک پوری قوم کی نسل کشی ہو رہی ہے. میں آپ کو کیا کیا واقعے بتاؤں جو وہاں پہ کشمیریوں کے ساتھ ہو چکے ہیں کہ اپنی اسکن کو ان کی پیل کر کے کہتے ہیں کہ اس کو تم کھا لو. مطلب جب ان پہ ٹارچر کیا جاتا ہے, وہ ٹارچر کہیں آپ نے نہ سنا نہ دیکھا ہوگا. شہادت ایک جگہ ہے جو زندہ وہاں پہ جو لوگوں کے ساتھ, جو فیملی, جو بچوں کے ساتھ, عورتوں, مردوں, اور ریپ ایز اے ویپن آف وار از یوزڈ اگینسٹ مین, اگینسٹ چلڈرن, ناٹ جسٹ اگینسٹ ویمن. تو یہ بہت ہی ہیویسٹ پرائز کشمیری قوم دے رہی ہے آزادی کے لیے. تو خدایا آپ ساتھ دیں ان کا. اس کے بعد اڈیالہ جیل بھی گئی ہوں. یہ گلوریفائی کرنے کی بات نہیں ہے, مگر یہ فیکٹ ہے کیونکہ میرا پہلا ایکسپیرینس مقبوضہ کشمیر کی جیلوں کا ہوا ہے, جو وہاں پہ جو ہم لوگوں کو وائلیشنز کی جاتی ہیں, خاص طور پہ اس وقت یاسین صاحب کا جو کیس ہے, پوری کی پوری انڈیا کے اندر مودی کی الیکشن کیمپین یاسین صاحب کو پھانسی چڑھانے پہ لگی ہوئی ہے. اتنا امپورٹنٹ ہے کشمیر ان کے لیے قبضہ کرنا کہ کشمیر کے ایک سب سے بڑے لیڈر جو اس ٹائم ہے گیلانی صاحب کے بعد جو سینئر موسٹ میں آتے ہیں یاسین صاحب, ان کو جس طرح نہ کوئی لائر, ڈیتھ سیل 4.5 ایئرس, اپنی فیملی سے 9 سال وہ نہیں ملے, بات نہیں کی 4.5 ایئرس, ان کو فزیکلی نہیں پروڈیوس کیا جاتا. کورونا میں 3-4 دفعہ جب آن لائن کیا تو اس میں ان کی آواز میوٹ کر دی جاتی تھی جب جج پوچھتا تھا. تو میں جب یہاں کے پولیٹیکل پرزنرز کو بھی میں جو ملی ہوں جا کے, تو میں نے ان سب سے چیک کیا ہے. میں نے کہا کہ آپ کے فزیکلی پروڈیوس کیا, جو بھی آپ کی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے, فیملی سے ملنے دیا جاتا ہے, فیملی سے یس ان کو ملنے دیا جاتا ہے, خاص طور پہ جو فیمیل پرزنرز ہیں ان کو لائر ایکسیس ہے, اور ان کے میں نے کمرے خود جا کے دیکھیں, باتھ رومز بھی دیکھیں. 1-2 کی ٹائلز کا مسئلہ تھا کیونکہ وہاں پہ فیمیل پرزنز ہیں, وہاں پہ مردوں کو نہیں اجازت, تو اس کو بھی پھر انہوں نے خاص ارینجمنٹس کر کے ٹھیک ہلکا جو ٹائلز کا مسئلہ تھا وہ کرایا. پھر میں نے ان کو یہ بھی کہا کہ وہاں ڈے کیئر سینٹرز کا بھی میں خیال ہم لوگ رکھ رہے ہیں
अंडर आवर मिनिस्ट्री. तो वहाँ पे जाके मैंने उनको कहा जिनके कोई बच्चे छोटे हैं, चाहे वो कोई भी प्रिजनर हो, तो वो उनके बच्चों की कैसी हालत है, उनकी एजुकेशन ठीक जा रही है. और फिर उसके साथ साथ वहाँ वोकेशनल सेंटर्स हैं प्रिजन्स के अंदर, इसमें पार्लर की भी दी जाती हैं उनको कोर्सेज, और उसके साथ साथ उनको जो है ये टेलरिंग के भी और भी डिफरेंट किस्म के, और कुरानी क्लासेस, और जो माइनॉरिटीज़ के हैं उनको चर्च की जो फैसिलिटी होती है संडे की, जहाँ जहाँ प्रोवाइड की जा रही है, जहाँ नहीं. तो वो सारी चीज़ें जो मेरी तरफ से जो रिकमेंडेशंस गई हैं, तो ये अल्लाह का शुक्र है कि ऑल आर बीइंग फिजिकली प्रोड्यूस, लॉयर्स हैं सबके, फैमिली से उनको मिलने दिया जाता है, मगर जो फैसला जो भी कोई अदालत करेगी उसमें कोई इंटरवीन नहीं कर सकता, क्योंकि ये एक पेन है, क्योंकि हम खुद एक प्रिजनर की लाइफ गुजारते हैं कश्मीरी. तो अल्लाह करे कि एक दिन आए कि वो प्रिज़न जो सबसे बड़ा दुनिया का प्रिज़न है उसको खोलने में हम सब लोग कामयाब हो जाएं, क्योंकि ये दिन आते जाते हैं. इस्लाम में तो हमारे अपने मज़हब में हर दिन ही इंसानियत का दिन है, इंसानियत के लिए मज़हब बना था, चाहे वो किसी भी मक्ता फ़िक्र के हों, रंग, रेस, रिलीजन के हों. और रिस्पेक्ट सबसे पहला मज़हब था जिसने औरतों को हकूक़ दिए, प्रॉपर्टी के राइट्स दिए, उनको राइट टू चूज़ हू टू मैरी, और डिग्निटी का राइट दिया. फिर जंगों के राइट्स हैं, बाकायदा दरख्तों को, पौधों को, जानवरों तक के राइट्स हैं. और जिस तरीके से एक कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है इस्लाम जो हमारा मज़हब है, तो हम उसको भी फॉलो करें. सिर्फ एक दिन की बात नहीं है, और हम ये भी झांकें कि हमने इस पूरे साल में कौन सी ऐसी चीज़ की जिससे हमारी जो हमारी इनर कॉन्शियंस है उसको हमने सेटिस्फाई किया. तो इस वक्त सबसे बड़े मसले दुनिया में पैलेस्टाइन और कश्मीर ही हैं, और जो जो इनका साथ देगा हिस्ट्री में वाकई में कोई ना कोई वो अपना रोल प्ले कर लेंगे, वरना ये कीड़े मकोड़ों की लाइफ है, सॉरी टू से, एक रोबोटिक लाइफ है. इधर क्रिटिसाइज़ किया, उधर क्रिटिसाइज़ किया, बस कीड़े निकाले. और ख़ुद क्या किया हमने अपनी लाइफ में कितनी कुर्बानी का जज्बा दिया. इंस्टेड ऑफ पॉइंटिंग द फिंगर्स एट अदर, जो आजकल का एक ट्रेंड हो गया है सोशल मीडिया की, लुक इनसाइड योरसेल्फ बिफोर ट्रोलिंग एनीबडी. कोई अगर आपको अच्छा लग रहा है, प्रेजेंटेबल लग रहा है, आपको नहीं पता उसकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है, क्या पता वो ये उसका एक आर्मर है, क्या पता वो स्ट्रांगली अपने आप को पोर्ट्रे कर रहे हैं, मगर अंदर उनके अंदर क्या क्या चाह रहा है. तो ये बॉडी शेमिंग, हर तरह की मजाक उड़ाना लोगों का, ये कल्चर बन गया है. ये भी ह्यूमन राइट्स के अंदर आता है. और ये ट्रोलिंग करना लोगों को, ये भी आप लोग छोड़ दें. ये ज़्यादातर मैं आपको नहीं कह रही, बट ओवरऑल यंगस्टर्स को मैं कह रही, डोंट वेस्ट योर एनर्जी, गेट इंटेलेक्चुअल, डू समथिंग रेवोल्यूशनरी इन योर लाइफ, एंड दिस इज़ योर प्राइम टाइम. और बड़े बड़े लोग जो आए हैं दुनिया में, जिन्होंने इनकलाब लाए, उन्होंने इधर उधर नहीं देखा, उन्होंने फोकस रखा है. सो आई थिंक यू आर द फ्यूचर एंड ऑल्सो द प्रेजेंट. कश्मीर और पैलेस्टाइन में यूथ ही है जो तहरीकें चला रहा है. तो इसलिए ये मत समझे कि आपने जब बड़े हो जाना है, बहुत बड़े, तब जाके आपको रोल, यू आर प्लेइंग अ रोल राइट नाउ.